अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वहकज़ा और इसी तरह, वहकज़ा और इसी तरह, अल्लमन नबिय्यु अल्लाह के नबी ने सिखाया है उम्मतहु अपनी उम्मत को। वहकज़ा अल्लम अल्लम युअल्लिमु तालीमन, अल्लम युअल्लिमु तालीम, ये बाब तफ़ील बनता है। इसका मतलब होता है सिखाना, टीच करना। इंग्लिश में बोलते हैं इसको टीच करना। हकदा, हकदा का मतलब इसी तरह, ठीक है ना। इंग्लिश में बोलते हैं सेम लाइक। इसी तरह प्यारे नबी ने सिखाया है उम्मतहू अपनी उम्मत को। देखिए उम्मत में जो इतना लफ्ज है ये तो बन जाता है आपका मुजाफ, और जो हा ज़मीर है ये बन जाता है मुजाफिले, और ये मुजाफ मुजाफिले बन करके बन जाता है पूरा का पूरा मफूल। क्या बन जाता है भाई? ये मफूल बन जाता है। इसको थोड़ा सा याद रखेंगे आप तो इंशाल्लाह सीखते रहेंगे साथ साथ। ये इंपॉर्टेंट बातें होती है थोड़ी सी, मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ, याद रखेंगे आप इसको। चलिए, तो क्या कह रहे हैं कि इसी तरह अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत को सिखाया है। क्या सिखाया है? अदबल अकली वशुरबी, खाने पीने के आदाब। अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत को खाने पीने के आदाब सिखाए हैं, ठीक है ना। दरअसल ये हमारी पहली वीडियो नहीं है, इससे पहले भी हम आपको काफ़ी वीडियो देते रहे हैं वक्त के साथ साथ। अभी अगर आप और कुछ देखना चाहते हैं तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर ये हमारे पूरा एक चैनल है जिसका नाम है जुनेद एही क्लास। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9760708646। अगर आप इंडिया के बाहर से हैं तो हमारा +91 लगाना ना भूलें, ठीक है ना। और ये देखिए वीडियो हमने सीक्वेंस ऑर्डर में डाला हुआ है, सीक्वेंस ऑर्डर में। आप देखेंगे तो मज़ा आ जाएगा बिल्कुल। सीक्वेंस ऑर्डर में, सीक्वेंस ऑर्डर में आपको सिर्फ क्या कुछ नहीं करना है, प्ले लिस्ट में जाना है। ये प्ले लिस्ट हमने खोलेंगे यहाँ पर ऊपर, जो प्ले लिस्ट ये रहा। और प्ले लिस्ट के बाद देखिए ये क़स्सुन नबीयीन की प्ले लिस्ट है, ये तर्जुमा कुरान करीम की प्ले लिस्ट है, नहूसर, अल क़िराअतुर राशिदा, ठीक है ना, सेकंड है। और उसके बाद ये अल क़िराअतुर राशिदा थर्ड, अव्वल है यहाँ पर। ये सेकंड है और ये यहाँ पर ये अव्वल है, ठीक है ना। ये इंग्लिश ग्रामर लेक्चर्स हैं ये, ठीक है ना। ये लिटरेचर की हैं। ये हमारे कुछ ऑनलाइन क्लासेस हैं, उसकी रिकॉर्डेड वीडियोस हैं। तो आप कुछ नहीं करना है, आपको प्ले लिस्ट में जा करके आप सीक्वेंस ऑर्डर में देखिएगा। बहुत मज़ेदार हैं। आपको यकीनन बहुत फ़ायदा होगा अगर आप इसको बहुत ज़िम्मेदारी के साथ और तवज्जो के साथ अगर आप इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो आइए हम अपने फिर मिशन पर लौटते हैं। तो कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल ने खाने पीने के आदाब सिखाएं, व अदब कुल्ली शैइन, और हर चीज़ के आदाब सिखाएं। कुल्ली शै का मतलब हर चीज़, और हर चीज़ के आदाब सिखाएं। कमा अल्लमा, जैसे कि सिखाया था उन्होंने, कि उन्होंने अल्लाह के रसूल ने उमर बनी अबी सलमता, हज़रत उमर बिन अबी सलमा को सिखाया था, अस्सगीर छोटे को। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, क्या इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, कि मुझे तो मुअल्लिम बना कर के भेजा गया है। तो हुजूर ने क्या फरमाया? आप इसको इंग्लिश में कह सकते हैं आई वॉज सेंट डाउन बीइंग एज अ टीचर। क्या मुझे तो अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि मुझे तो एक टीचर बना करके भेजा गया है। वक़द अद्दबल्लाहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह ताला ने अपने नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तादीब की है। अद्दबा, देखिए बाबे ये तालीम से, बाब तफ़ील से है। अद्दबा युअद्दिबु तअदीबन, इसका मतलब होता है बताना, समझाना, सिखाना। तो अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तादीब फरमाई है, अदब सिखाया है, ठीक है ना। वअल्लमहु, और उनको सिखाया है अदब कुल्ली शैइन, हर चीज़ के अदब को। फ़क़ाला, तो प्यारे आका ने फरमाया है। यहाँ पर जो है फ़क़ाला में एक ज़मीर है हुआ, वो लौट रही है कहाँ? वो लौट रही है सीधी, एक मिनट,
تو فرما رہے فقال، تو ایک ضمیر ہے یہاں پر ہوا، وہ اللہ کے نبی کی طرف لوٹ رہی ہے. فقال رسول اللہ، تو اللہ کے رسول نے فرمایا ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، کہ میرے رب نے مجھے ادب سکھایا ہے، میرے رب نے مجھے ادب سکھائے ہیں. فاحسن تأدیبی، اور بہترین طریقے سے ادب. احسن یحسن، احسان باب افعال سے آتا ہے، کسی کام کو اچھے طریقے سے کرنا. اور مجھے ادب سکھانے میں اللہ تعالیٰ نے بہت اچھے سے کام لیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. آگے حدیث ہے وقال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے ما عاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عاب یعیب، عیبن کا مطلب ہوتا ہے عیب نکالنا، کمی نکالنا، عیب نکالنا. ما عاب رسول اللہ، اللہ کے رسول نے عیب نہیں نکالا ہے طعامن، کسی کھانے میں. یہ نکرہ ہے تو کسی کا ترجمہ کریں گے، کسی کھانے میں. قطو، کبھی بھی، یعنی اللہ کے رسول نے کبھی بھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا. ان اشتہاہ، اگر آپ کو کھانے کی آپ کو خواہش ہوئی. اشتہا یشتہی کا مطلب ہوتا ہے خواہش ہونا. ان اشتہاہ، خواہش ہونا. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواہش ہوئی، ہو اس کی، کس کی، وہ ضمیر کہاں لوٹائیں گے؟ کچھ نہیں بھائی، طعام کی طرف لوٹائیں گے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کھانے کی خواہش ہوئی، تمنا ہوئی، اکلہ، تو کھا لیتے تھے، تو کھا لیتے تھے. وَإِن كَرِهَهُ، اور اگر اس کھانے کو ناپسند سمجھتے، تَرَكَهُ، تو اس کھانے کو چھوڑ دیتے تھے. یہ یہاں پر ضمیر ہے یہ، اور یہ ضمیر ہے ہو، یہ سب لوٹ رہی کھانے کی طرف. اکلہ میں جو ضمیر ہے یہ بھی کھانے کی طرف لوٹ رہی ہے. کریہہ میں بھی کھانے کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے ہو، اور ترکہ میں بھی کھانے کی طرف. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کھانے میں کمی نہیں نکالی. ان اشتہاہ، اگر کھانے کی تمنا ہوئی، اکلہ تو کھا لیتے تھے. وَإِن کریہہ، اور اگر ناپسند سمجھتے اس کھانے کو، تو ترکہ، تو اس کھانے کو چھوڑ دیتے تھے. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجلسو، میں بیٹھتا ہوں. جلسہ یجلسو باب ضربہ سے آتا ہے، اور یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے. اجلسو، میں بیٹھتا ہوں. کما یجلس العبد، جیسے کہ غلام بیٹھتا ہے. عبد مانے غلام، نوکر. جیسے کہ غلام بیٹھتا ہے. وآکلو، اور میں کھاتا ہوں. کما یاکل العبد، جیسے کہ غلام کھاتا ہے. وقال، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا لا اکل متکئا، کہ میں ٹیک لگا کر کے نہیں کھاتا ہوں. ٹھیک ہے نا، متکئن، ٹیک لگا کر کے میں نہیں کھاتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر بو آتی ہے. تو اس لیے کھانا جب بھی کھائیں عاجزی کے ساتھ کھائیں. اس کے بعد اللہ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، فرماتے ہیں رأیت رسول اللہ، میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا ہے. یأکل بثلاثۃ اصابع، کہ وہ آپ کہ حضور 3 انگلی سے کھاتے تھے. یأکل، کھاتے تھے. بثلاثہ، 3. ٹھیک ہے نا. اور اسبعن کی جمع اصابع. اسبعن، اس کی جمع آتی ہے اصابع، جو لکھا ہوا ہے انگلیاں، فنگرز. کیا بولیں گے انگلش میں؟ فنگرز. حضور 3 انگلیوں سے کھاتے تھے. وَإِذَا فَرَغَ، اور جب کھانے سے فارغ ہو جاتے، تو لعیقہ، یا لعقہ کا مطلب ہوتا ہے چاٹنا، تو حضور ان انگلیوں کو چاٹ لیتے تھے. ٹھیک ہے نا. بس آج یہیں تک پڑھیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ہم بات کریں گے، آگے بڑھیں گے. ٹھیک ہے نا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.